बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है आसिफ और उर्दू वॉइस स्टोरीज में आपका खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। ये स्टोरी मैंने एक डाइजेस्ट में पढ़ी थी, चलें आपके साथ भी शेयर करता हूँ। ये कहानी जितनी खौफनाक है उतनी ही दिलचस्प भी है। एक बार इसको सुनना स्टार्ट कर दिया तो एंड तक सुनने बिना आपको मजा नहीं आएगा। तो आप लोगों से गुजारिश है कि स्टोरी शुरू करने से पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि बाद में आप स्टोरी में ऐसा खोएंगे कि सब्सक्राइब की तरफ ज़हन ही नहीं जाएगा। तो चलें स्टोरी स्टार्ट करते हैं। मेरा ताल्लुक भारत के मशहूर शहर बदायूं से है। क़याम पाकिस्तान के वक्त मैं BA पार्ट 1 का तालिब इल्म था और बरेली के कॉलेज में ज़ेर तालीम था। हम 7 बहन भाई थे। वालिद साहब बहुत बड़े जमींदार थे। जमीनों और बागात समेत वालिद ने हर बच्चे के लिए अलग अलग मकानात बनवा रखे थे। अपने बहन भाइयों में सिर्फ मैं पाकिस्तान आ गया था, बाकी के बहन भाई वहीं इसी अंदाज में रह रहे हैं। मैं साल में एक बार वहां का चक्कर लगा लिया करता था। यह वाकया मेरे तीसरे नंबर के भाई जमील के साथ पेश आया। वो शुरू से ही शिकार का शौकीन था। बचपन में गुलेल और बड़े होने पर राइफल इसके हाथ में जरूर होती। मैं जब एक बार इंडिया घर वालों से मिलने गया तो जमील को सुस्त पाया। पता चला कि इसकी हथेली पर बहुत बड़ा फोड़ा निकल आया था, जिसकी सूजन से इसकी चारों उंगलियां आपस में जुड़ सी गई थी। मैंने इसकी हथेली देखी तो बड़ी तशवीश हुई। मेरी भतीजी मतलब जमील की बेटी ने बताया कि अब्बा ने अपने इस पुरअसरार फोड़े का हर जगह इलाज करवाया। जिस किसी ने जैसा इलाज बताया और जिस डॉक्टर या हकीम के बारे में बताया वो वहां गए, मगर किसी इलाज से उन्हें जरा बराबर भी फर्क नहीं पड़ा। भतीजी ने अपनी थोड़ी पर एक निशान दिखाते हुए बताया कि यह भी अब्बा के इलाज के दौरान में एक हादसे का नतीजा है। किसी ने अब्बा को इस फोड़े की सर्जरी करवाने का मशवरा दिया था। अब्बा शहर के मशहूर सर्जन को घर ले आए। मैं उस वक्त गुसल खाने में नहा रही थी। सर्जन ने फोड़े को चीरा दिया तो अब्बा के हलक से ऐसी भयानक चीख निकली, जिसे सुनकर मैं बाथरूम से बाहर निकलने लगी तो स्लिप होकर फर्श पर गिर गई और मेरी थोड़ी और गर्दन पर कई टांके आए, जिसके निशानात अभी तक मौजूद हैं। अब्बा के फोड़े की सर्जरी तो हो गई, मगर इससे भी फोड़े में कोई फर्क ना पड़ा। वो दोबारा इसी साइज का निकल आया। अब्बा को फोड़े की तकलीफ के साथ ये दुख भी था कि अब वो शिकार नहीं खेल सकते। अपने भाई की इस तकलीफ पर मुझे बेहद परेशानी हुई। मेरी बड़ी बहन बहुत ही इबादत गुजार खातून थी। वो तहज्जुद के बाद लंबे लंबे वजीफे पढ़ा करती थी। मैंने उनसे कहा, आपा जमील की तकलीफ नहीं देखी जाती, वो हर किस्म का इलाज करा चुका है, सिर्फ रूहानी इलाज नहीं करवाया। क्या आप इस मामले में उनकी कोई मदद कर सकती हैं? बहन ने कहा, तुम उसको समझाओ, वो इन बातों को मानता कब है। जब तक किसी इलाज पर एतमाद मजबूत ना हो तब तक वो असर नहीं करता। मैंने जमील भाई को रूहानी इलाज पर बड़ी मुश्किल से राजी किया। मेरी पाकिस्तान वापसी के दिन करीब थे, इसलिए मैं वापस पाकिस्तान आ गया। इसलिए बाकी तफसील मुझे पाकिस्तान आने के बाद खतों के जरिए मिली, जो कि निहायत ही खौफनाक और अफसोसकुन थी। उन खतों की जबानी में आगे का वाकया बताता हूँ। मेरी बहन ने भाई की सेहत याबी के लिए किसी रूहानी आमिल के बजाय खुद ही खसूसी इबादत शुरू कर दी। और फिर एक ऐसा वाकया हुआ कि जमील पर भी यह बात वाजिया हो गई कि कोई नादीदा मखलूक इसको नुकसान पहुंचाने की ताक में थी। हुआ ये कि जमील के घर के बाहर एक बहुत बड़ा सहन है। वहां इसने एक कमरा बनाने का काम शुरू किया। मजदूरों ने दिन रात एक करके कमरा तामीर कर दिया, पर अगली सुबह जब घर वाले उठे तो वो कमरा मलबे के ढेर की सूरत इख्तियार कर चुका था। ऐसा लग रहा था कि किसी ने एक पहाड़ उठाकर इसके ऊपर गिरा दिया हो। जमील ने उसे किसी दुश्मन की कार्रवाई समझा। इसने दोबारा उसे बनवाया। दूसरी बार भी वो कमरा चौकीदार की आंखों के सामने जमीन बूस हो गया। इस मर्तबा जमील ने उसे खराब माल इस्तेमाल करने का नतीजा समझा और ये काम किसी दूसरे ठेकेदार को दे दिया। मगर तीसरी बार भी वही हशर हुआ। मतलब जमील ने 3 बार कमरा तामीर करवाना चाहा और तीनों बार वो जमीन बूस हो गया। तब जमील ने हथियार डाल दिए और एक आलिम से रुजू किया। उन्होंने आके सहन का मुआयना किया और निशानदही करते हुए बताया कि सहन के आधे हिस्से और कोने पे बने हुए एक छोटे कमरे पर जिन्नात का कब्जा है और वो कभी इस जगह पर कमरा तामीर नहीं होने देंगे।
اس لیے کمرہ بنانے کا خیال ذہن سے نکال دیں تو بہتر ہے، وہ آپ لوگوں کو بڑے نقصان بھی پہنچا سکتے ہیں۔ جمیل بھائی کو تب یقین آ گیا کہ واقعی ان کے پیچھے کوئی نادیدہ مخلوق ہے۔ انہوں نے عالم کو اپنے پھوڑے کے بارے میں بھی بتایا تو اس نے ایک وظیفہ بتا کر کہا کہ گھر کے کسی نمازی پرہیزی سے یہ وظیفہ روز پڑھوائیں، انشاءاللہ منظر واضح ہو جائے گا۔ جمیل نے سارا قصہ اپنی بہن کو بتایا، وہ فوراً وظیفہ پڑھنے پر راضی ہو گئی۔ وہ خود بھی جمیل کے لیے وظیفے پڑھتی رہتی تھی۔ انہوں نے عامل کا بتایا ہوا وظیفہ بھی شروع کر دیا۔ 7ویں دن وظیفہ ختم کر کے بڑی ہی عقیدت سے جمیل کے لیے دعا مانگتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے التجا کی کہ انہیں کوئی ایسا اشارہ مل جائے کہ ان پر جمیل کی بیماری کی حقیقت کھل جائے۔ اس رات آپا دعا مانگتے مانگتے مصلے پر ہی سو گئی تو انہوں نے خواب میں دیکھا کہ ہمارے بڑے باغ کے ایک کونے پر ایک بہت لمبے قد کے بزرگ کھڑے ہیں۔ جس کونے پر وہ کھڑے ہوئے تھے وہاں ایک مقبرہ بنا ہوا تھا اور بہت پرانی چھوٹی چھوٹی کچھ قبریں بھی تھیں۔ ہم لوگ بچپن سے وہ قبریں اور وہ مقبرہ دیکھتے آئے تھے۔ اپنے بڑوں سے سنا تھا یہ مقبرہ حویلی کی تعمیر سے پہلے ہی باغ میں موجود تھا، قبریں بھی اسی کے ساتھ ساتھ موجود تھی۔ حویلی میں باغ کو بناتے ہوئے ان قبروں کو نہیں چھیڑا گیا، ویسے کا ویسا ہی رہنے دیا۔ میری بڑی آپا نے خواب میں اس مقبرے پر ایک بہت ہی لمبے قد کے بزرگ کو کھڑے دیکھا۔ میری آپا نے پوچھا، آپ ہمارے باغ میں کیا کر رہے ہیں؟ انہوں نے جواب دیا، میں اپنے بچوں کی حفاظت کر رہا ہوں، تمہارا شکاری بھائی ان پر نشانے بازی کرتا رہا ہے، اس نے ایک مرتبہ فائر کر کے میرے بچوں کو زخمی کر دیا تھا، میں نے اسے اب ایسی سزا دی ہے کہ وہ شکار کے قابل ہی نہیں رہا، اگر میرے بچے مر جاتے تو میں اسے زندہ بھی نہیں چھوڑتا۔ آپا کی خواب کے اس حصے میں کسی کھٹکے سے آنکھ کھل گئی، وہ اٹھ کر بیٹھی اور اپنے پلنگ پر جا کر لیٹ گئی، پر پریشانی میں ساری رات نہ سو سکی۔ صبح انہوں نے جمیل کو بلایا، وہ آیا تو اسے اپنے پاس بٹھا کر پیار سے پوچھا، جمیل بالکل سچ بتاؤ، تم نے کبھی مقبرے کے آس پاس نشانہ بازی کی تھی؟ جمیل نے بتایا کہ اس نے کچھ عرصہ پہلے باغ میں مقبرے کے پاس کچھ دھندلے سائے دیکھے تھے، دوپہر کا وقت تھا، اس نے بلا سوچے سمجھے ان پر فائر کھول دیا تھا، مگر جب وہاں جا کر دیکھا تو وہاں کچھ بھی نہ تھا۔ آپا نے کہا، یاد کرو تمہاری ہتھیلی پر یہ جو پھوڑا اس واقعے کے بعد نمودار ہوا تھا؟ جمیل نے بتایا کہ اس واقعے کے دوسرے روز ہی اس کا دایاں ہاتھ سوجا اور پھر 2 دن کے اندر اندر اس کی ہتھیلی پر پھوڑا نکل آیا تھا۔ آپا نے جمیل کو اپنا خواب سنایا تو جمیل کو یقین ہو گیا کہ وہ واقعی کسی نادیدہ ہستی کے ہتھے چڑھ گیا ہے۔ اب اس کا علاج کیسے ہو؟ جمیل نے اسی عامل سے رجوع کیا تو انہوں نے کہا کہ وہ وظیفہ جاری رکھیں، وہ بزرگ دوبارہ نظر آئیں تو ان کو راضی کرنے کی کوشش کریں، وہ یقیناً جنات کے قبیلے سے تعلق رکھتے ہیں اور اس سلسلے میں وہی اس کا توڑ بتا سکتے ہیں، کسی اور کے لیے ایسا کرنا بہت دشوار ہوگا۔ آپا پوری لگن سے جمیل کو اس مصیبت سے نجات دلانے میں لگ گئی۔ دوسری بار تقریباً 2 ماہ بعد وہ بزرگ انہیں خواب میں دکھائی دیے۔ آپا بتاتی ہیں کہ وہ خواب نہیں تھا بلکہ میں تو اس وقت کچی نیند میں تھی جب وہ بزرگ دوبارہ مجھے نظر آئے۔ آپا نے ان سے رو رو کر جمیل کے لیے معافی مانگی۔ بزرگ نے جواب دیا، یہ کام میں نے جس سے کروایا تھا وہی اس کا توڑ جانتا ہے، وہ فقیر مراد آباد کے ایک ہوٹل کے آس پاس ملے گا، اسے ڈھونڈے اور اس سے علاج کرا لے، مگر جمیل سے کہیے گا وہ اس سے معافی ضرور مانگے۔ یہ کہہ کر وہ بزرگ غائب ہو گئے اور آپا کی آنکھ کھل گئی۔ انہوں نے اگلے ہی دن جمیل کو ساتھ لیا اور مراد آباد چلی گئی۔ کئی ہوٹلوں کے چکر کاٹے، آخرکار ایک ہوٹل کے پاس ایک فقیر دکھائی دیا جس کا قد عام انسانوں کے نسبت تھوڑا زیادہ ہی لمبا تھا۔ وہ لوگ اسے کیا پہچانتے، اس نے خود قریب آ کر کہا، آ گئے تم دونوں، تمہیں دوا چاہیے نا؟ یہ کہہ کر اس نے جیب سے ایک پڑیا نکالی اور کہنے لگا کہ اس کو دودھ میں ڈال کر اسے پلا دینا، مگر اسے سزا تو ملے گی، یہ بہت شکاری بنتا ہے نا، اس کی سزا یہی ہے کہ آج کے بعد یہ کبھی بھی شکار نہیں کھیلے گا، شکار تو دور کی بات یہ رائفل کو ہاتھ تک نہیں لگائے گا۔ آپا اور جمیل ہکا بکا کھڑے رہ گئے۔ وہ دوا کی پڑیا آپا کے ہاتھ میں تھما کر بھیڑ میں گم ہو گیا۔ گھر آ کر آپا نے پہلا کام یہی کیا، اس پڑیا میں مٹی کے رنگ کا ایک پاؤڈر تھا، وہ اس نے دودھ میں گھول کر جمیل کو پلا دیا اور دوسرے دن ہی اس کے پھوڑے کی سوجن اترنا شروع ہو گئی اور 1 ہفتے بعد اس کا پھوڑا پچک کر بالکل کھال پر جم کر خشک ہو گیا۔ سب لوگ بے حد خوش تھے کہ اس بلا سے نجات ملی، اس بات سے بے خبر کہ آگے ان لوگوں کے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ جمیل کا ہاتھ ٹھیک ہوئے 6 ماہ گزر چکے تھے اور جمیل سب بھول بھال گیا۔
और उसको फिर से शिकार करने का जुनून चढ़ने लगा। हालांकि उसको आपा ने कसम दे दी थी कि तुमने राइफल को हाथ नहीं लगाना। उसने खुद पर बहुत कंट्रोल किया, पर उसको एक अजीब सी बेचैनी होने लगी। और एक दिन सुबह जब सब सो रहे थे, उसने राइफल उठाई और सबसे छुपकर बाहर खेतों में शिकार करने चला गया। उधर सुबह के 11 बज चुके थे और जमील जब अपने कमरे से नहीं निकला तो उसकी बेटी को परेशानी हुई, क्योंकि वो तो 7 बजे ही उठ जाता था। उसने जमील को बुलाने के लिए कमरे का दरवाजा खटखटाया, पर ये क्या, दरवाजा तो हाथ लगते ही खुल गया। जमील अपने कमरे में नहीं था और उसकी बेटी की नजर सामने दीवार पर गई तो वहां पर राइफल भी गायब थी। वो घबरा गई। वो दौड़ती दौड़ती आपा के पास गई, उनको सब माजरा बताया। ये सुनकर आपा की भी जान निकल गई। सब खेतों की तरफ भागे। वहां जाकर काफी ढूंढने के बाद उनको केले के दरख्तों के बीच में जमील की लाश पड़ी मिलती है। जमील को बहुत ही बेदर्दी से मारा गया था। उसकी लाश 2 टुकड़ों में थी और उस लाश को देख के ऐसे लग रहा था जैसे किसी बहुत बड़ी बला ने दोनों हाथों में उसको पकड़कर ऐसे घुमाया हो जैसे गीले कपड़े को निचोड़ा जाता है। और उसकी फटी आंखें देखकर सबको अंदाजा हो रहा था कि मरने से पहले उसने कोई बहुत ही खौफनाक मंजर देखा होगा और कितनी तकलीफ सही होगी। जमील की ये हालत देखकर सब घर वालों की चीखें निकल गईं और आपा तो बेचारी वहीं बेहोश होकर गिर गई। जमील अपने वादे पर पूरा नहीं उतरा और उसने उसका भयानक अंजाम भुगता। ये कहानी नस्ल दर नस्ल उस गांव में अपने बच्चों को सुनाई जाती है और जमील के अंजाम के बाद उस गांव में आज तक शिकार करना तो दूर की बात, कोई बच्चा गुलेल से भी नहीं खेलता। तो दोस्तों, कैसी लगी आज की स्टोरी कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर इंशाल्लाह मिलेंगे एक और स्टोरी, एक और किस्से और एक और वाक़ये के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाजत दीजिए बहुत सारी दुआओं के साथ। अल्लाह हाफिज।